तो बराह रास्त इस वक्त आपको दिखाएंगे बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ मीडिया टॉक कर रहे हैं। जनाब आसिफ जरदारी और जनाब बिलावल भुट्टो साहब को अपनी तरफ से और अपने तमाम साथियों की तरफ से दिल की गहराइयों से हम खुश आमदेद कहते हैं और उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि आज वो मेरी दावत पे, हमारी दावत पे यहाँ पर तशरीफ़ लाए। आज आप जानते हैं कि यौम कश्मीर है और पूरे पाकिस्तान में कश्मीरी भाइयों और बहनों के हक़ में रैलियाँ निकाली जा रही हैं, मगर 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने वहाँ पर जो जुल्म का बाज़ार मज़ीद गर्म किया और जुल्म की इंतहा कर दी, ज़्यादती की इंतहा कर दी। 70 साल से ज़ायद गुज़र चुके हैं। कश्मीर की वादी में हज़ारों कश्मीरी बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों का खून से वो वादी सुर्ख हो चुकी है। बदकिस्मती से मौजूदा हुकूमत ने न सिर्फ इस गासबाना इक़दाम जो मोदी सरकार ने उठाया पुरअसरार ख़ामोशी इख्तियार की रखी, बल्कि कश्मीर कॉज को आगे बढ़ाने में बुरी तरह नाकाम हुए। ओआईसी कश्मीर की इंडोर्समेंट ना ले सके। इस्लामाबाद में जब पिछले महीनों इजलास हुआ, वहाँ पर फ़लस्तीन की तो बात की गई, कश्मीर की बात ना की गई। और कश्मीरी बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों का दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है। हम अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों को यकीन दिलाना चाहते हैं कि हक़ खुद इरादियत मिलने तक पाकिस्तान का बच्चा बच्चा उनके साथ खड़ा है और उनके साथ खड़ा रहेगा। और हर लिहाज से सफारती, सियासी सपोर्ट पहले से भी ज़्यादा कश्मीरी भाइयों के साथ है और हमारा दिल उनके साथ धड़कता है और इंशाअल्लाह आखिरी दम तक हम उनके साथ खड़े रहेंगे। हालिया दिनों में दहशतगर्दी ने फिर सर उठाया है और लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, बलूचिस्तान में पैदर पे दहशतगर्दी के हमले हुए हैं। और ये जो खूंखार लोग हैं, ये जो दहशतगर्द हैं, उनको जहन्नम रसीद करने के लिए हमारी अफवाज पाकिस्तान के अफसरों और जवानों ने हमेशा की तरह अब भी जामे शहादत नोश किया। लेकिन ये बात आपके ज़हन में रहनी चाहिए कि चाहे पीपल्स पार्टी का ज़माना था तो उस वक़्त ज़रब मोमिन का आगाज़ हुआ। जब मियाँ नवाज शरीफ का दौर आया तो ज़रब अज़ब और रद्दुल फ़साद के ऑपरेशन हुए और इस मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का तकरीबन ख़ात्मा हो चुका था। लेकिन बदकिस्मती है कि पिछले 3.5 साल में पीटीआई की हुकूमत को तौफीक नहीं हुई कि वो नेशनल एक्शन प्लान जो उनकी हुकूमत से पहले तरतीब दिया गया था और बड़ा प्रोएक्टिवली काम करता था, वो बिल्कुल सर्द खाने में डाल दिया। और फिर बाकी ज़िंदगी के हर शोबे में जो उनकी नाकामी और तबाही मचाई है पीटीआई ने, इसी तरीके से दहशतगर्दी के हवाले से भी इनका जो रवैया है, इनकी जो परफॉर्मेंस है, वो पूरी कौम के सामने है। आज बेरोज़गारी, गुर्बत और महंगाई ने हर जगह बसेरे डेरे डाल रखे हैं
اور یہ میں نہیں، دنیا کے جو سرویز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اس وقت دنیا میں تیسرا سب سے مہنگائی کے حوالے سے مہنگا ملک ہے۔ غریب آدمی ایک وقت کی روٹی کو ترس گیا ہے، زندگی ان کے اوپر تنگ ہے، اور ایک بیمار ماں کے لیے، ان کے بچوں کے لیے دوائی حاصل کرنا محال ہو چکا ہے۔ بیوہ اور یتیم، ان کے سر کے اوپر کوئی دست شفقت دینے والا نہیں رہا، اور اس ملک میں غربت اور بے روزگاری نے تباہی مچا دی ہے۔ آج آپ دیکھیں، لوگ ہاتھ اٹھا کے آسمانوں کی طرف دیکھتے ہیں اور دن رات دعا کرتے ہیں کہ کب اس پاکستان کی ناکام ترین، کرپٹ، انیفیشینٹ اور نا تجربہ کار حکومت سے جان چھوٹے گی، جو دن رات جھوٹ بولتے ہیں، قوم کو دھوکہ دیتے رہتے ہیں، یو ٹرن مارتے ہیں، اور سارا ان کا زور مخالفین کے اوپر ہے، سارا ان کی قوت مخالفین کو گالیاں دینے کے سوا اور ان کو عوام کے سامنے ان کو یعنی برا بھلا کہنے کے علاوہ ان کے پاس اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اگر یہی توانائی، یہی وقت کا آدھا حصہ یہ اگر ملک کی خدمت کے لیے وقف کرتے تو پاکستان آج اس تباہی کا شکار نہ ہوتا۔ 74 سال میں دیکھتی آنکھ نے اس طرح کا تباہی کا منظر پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ آج جس طرح میں نے عرض کی کہ جناب سابق صدر آصف علی زرداری صاحب اور جناب بلاول بھٹو صاحب تشریف لائے، ہم نے ان کو، اور میری بھتیجی مریم نواز شریف، خواجہ سعد رفیق صاحب، حمزہ شہباز شریف اور مریم اورنگزیب صاحبہ نے، ہم سب نے ان کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہا ہے۔ اور آج ہم نے اس وقت پاکستان کی جو صورت گری ہے، چاہے وہ معاشی تباہی ہے، چاہے وہ آئی ایم ایف کے حوالے سے مزید جو قرضے لیے گئے ہیں اور پاکستان کے بچے بچے کو ان قرضوں میں جکڑ دیا گیا ہے، اور قرضے دن رات، اس کے علاوہ کوئی اور بات سننے کو نہیں ملتی۔ آپ سن رہے ہیں کہ جناب چین تشریف لے گئے ہیں، وہاں سے بھی قرضے لینے ہیں۔ میں آپ کو خود نمائی میں جائے بغیر صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ نواز شریف کے دور میں بھی قرضے لیے گئے، مگر جو کچھ ترقی کے حوالے سے، خوشحالی کے حوالے سے جو کچھ ہوا ان کے دور میں، وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور پی ٹی آئی عمران نیازی کے دور میں جو قرضے لینے کی انتہا ہو گئی، ان 3.5 سالوں میں جو قرضے لیے گئے اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ کھربوں روپے کے قرضے لے لیے، کہیں نئی ایک اینٹ آپ کو دیکھنے کو نہیں ملتی۔ ہاں، تختیاں آپ کو نواز شریف کی لگائی ہوئی، ان کے جو پروجیکٹس جو اناگریٹ ہوئے ان کے اوپر تختیاں آپ کو دن رات یہ لگا رہے ہیں، بغیر کسی شرم کے۔ کوئی ان کو شرم نہیں اس بات کی، مگر وہ ڈٹائی کے ساتھ کر رہے ہیں۔ مگر پاکستانی قوم کا کیا سوارا، خوشحالی ترقی کے حوالے سے کیا کیا؟ آج ہر طرف تباہی اور بربادی کے سوا اور کچھ ہمیں نظر نہیں آتا۔ لہٰذا آج ہم نے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ، ہم نے آج اس کے اوپر ان تمام باتوں کے اوپر گفتگو کی، اور یقیناً ہر پارٹی کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے، اپنا مینیفیسٹو ہوتا ہے، موٹو ہوتا ہے، وہ بجا۔ لیکن جب قوموں کی زندگی میں ایسی مشکل آن پڑے اور ایسی بدترین صورتحال سے کوئی قوم دوچار ہو جائے، جبکہ پوری قوم دکھی ہے اور خدا سے فجر میں، تہجد میں، عشاء میں دعا کرتی ہے کہ ہمیں اس ظالم، کرپٹ، انیفیشینٹ حکومت سے نجات دلائے، تو اس صورت کو سامنے رکھ کے ہم نے آج بڑی تفصیل سے گفتگو کی ہے کہ اگر ہم نے عوام کی جو اس وقت منشا ہے، وہ عوام کی منشا آج ان کے ماتھے پہ لکھی ہے، کوئی آپ کو ان سے سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ صحافی ہیں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ سوال کرنے سے پہلے وہ آپ کو ٹھوک کے جواب دیتے ہیں کہ کب آپ
हमारी इस हुकूमत से जान छुड़वाएंगे। तो अगर हमने आज बतौर सियासी पार्टीज़ के, सियासी लीडर्स के, सियासी कारकुनों के, अगर हमने अपना जो रिस्पॉन्सिबल रोल अदा ना किया, ज़िम्मेदारी अदा ना की बतौर एक पाकिस्तानी के, बतौर एक सियासतदान के, तो फिर हमें आने वाली नस्लें न सिर्फ वो माफ़ नहीं करेंगी, जो इस वक्त जो कौम है वो हमें माफ़ नहीं करेगी। इसलिए हमने आज बड़ी तफसील से गुफ्तगू की है और हमने यकीनन इनकी पार्टी की अपनी सोच है, हमारी पार्टीज़ की अपनी सोच है और पॉलिटिकल पार्टीज़ की अपनी सोच है। लेकिन जब मैंने कहा कि इस शदीद क्राइसिस के ज़माने में अगर आज हम इकट्ठे ना हुए और हमने अपने अंदर हम आंगी पैदा ना की और हमने एक एजेंडा के ऊपर इत्तेफाक ना किया, तो मैं फिर एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन कहूँगा कि फिर कौम हमें माफ़ नहीं करेगी। इसलिए हमने ये इत्तेफाक पाया कि हमें इस गवर्नमेंट से मुल्क को छुटकारा हासिल करवाने के लिए, आवाम के दुखों को ख़त्म करने के लिए, गुर्बत, बेरोज़गारी और महंगाई उससे आवाम को बचाने के लिए, यतीम और बेवा के सरों पर दस्ते शफ़क़त रखने के लिए हमने आज तफसील से गुफ्तगू की और इसमें कोई दो राय नहीं कि हमें तमाम आइनी, कानूनी और सियासी ऑप्शंस को हमें बिला ताख़ीर हमें उनको इस्तेमाल करना होगा। यकीनन पीपल्स पार्टी इस बारे में क्लियर है। हमारी पार्टी में दो राह थी, मगर मियां नवाज शरीफ की लीडरशिप में इसमें अब बहुत हद तक यकसुई है। तो आज हमने ये तय किया है कि हम अगले चंद दिन में मुस्लिम लीग नून की जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी है उसमें मशावरत करके और हमारी जो वाइडर जो हमारी जो अलायंस है PDM, उसमें हम इस मामले को लेके जाएंगे और फिर इंशाअल्लाह उनकी मशावरत के साथ, उनकी इजाज़त के साथ हम इंशाअल्लाह इसका फिलफौर इकट्ठा हम इंशाअल्लाह ऐलान करेंगे। और ये कोई नई बात नहीं है, पहली मरतबा नहीं हो रहा। आपको पता है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी नवाज शरीफ साहिबा और मरहूम शहीद बेनज़ीर भुट्टो साहब के दरमियान अपना जद्दा में हुआ था और लंदन में हुआ था। और मैं समझता हूँ कि जब अच्छे वक्त आएंगे सब अपनी अपना पॉलिटिक्स करेंगे। आज हमें सिर्फ एक नुक्ते ऊपर इकट्ठे होना चाहिए कि पाकिस्तान को अगर हमने तबाही से बचाना है तो इस हुकूमत से छुटकारा हासिल कराना। बिलावल साहब बात करें। रहमान रहीम। सबसे पहले हम कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नेशनल असम्बली शहबाज शरीफ साहब के शुक्रगुज़ार हैं कि इन्होंने हमें दावत दी। मुझे, मेरे वालिद साहब को, हम दोनों ने ये दावत कबूल किया और मेरा जनरल सेक्रेटरी पंजाब हसन मुर्तज़ा साहब ने इस दावत को कबूल करते हुए आज हम आपके सामने हैं। हम कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ पंजाब असम्बली हमज़ा शहबाज साहब से भी का भी शुक्रगुज़ार है, मरियम साहिबा का भी हम शुक्रगुज़ार हैं और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब का हम शुक्रगुज़ार हैं कि ये मौका फ़रहम किया। जैसे कि आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी अपने जमात की तफसील कॉन्वर्सेशंस के बाद कुछ अपने सियासी फ़ैसले लिए थे और उस सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी मीटिंग के बाद हमारा बजट इजलास भी था। शहबाज शरीफ साहब को वो सपोर्ट दी पूरी, हम सब मिल के नेशनल असम्बली में बजट का हम मुखालफत कर रहे थे। लेकिन आज हमारा पहला ऑफिशियल इंटरेक्शन है, मुलाकात है उस CC मीटिंग के बाद और मैंने शहबाज शरीफ साहब से पूरा मुस्लिम लीग नून के सियासी क़यादत के सामने जो मेरा पार्टी का सोच है, जो मेरा पार्टी का राय है, जो मेरा पार्टी का प्लान है, वो भी उनके सामने रख दिया गया और उस पर तफसील बातचीत हुई है। और जो नून लीग ने और नून लीग के इत्तेहादियों ने अपने प्लान्स बनाए हैं वो भी हमारे सामने बात हुआ है।
اور جو ہمارے پارٹی کے سجیسشنز تھے انشاءاللہ تعالی وہ نون لیگ کے اندرونی میٹنگز میں اور ان کے اتحادیوں کے پاس بھی بات ہوگا. مگر یہ میرے خیال میں فیصلہ بہت ضروری تھا کہ جو مشکل حالات ہیں، جس معاشی بحران سے عوام گزر رہے ہیں، جس سطح تک بے روزگاری، غربت اور مہنگائی پہنچ چکا ہے، آج کشمیر کا سولیڈارٹی ڈے ہے. ہم حکومت کا، وزراء کا ہم دیکھ رہے ہیں، وہ مگر مچھ کے آنسو تو رو رہے ہیں، مگر ہر موقع پہ، ہر خطرہ پہ، ہر کشمیر کے مسئلے پہ وہی یکجہتی نہ قومی سطح پہ نہ نیشنل اسمبلی میں بنا سکے. اور یہ ملک کی تاریخ کا پہلی بار ہے کہ کشمیر کوز جو ہر پاکستانی کا دل کا اتنا اہم ایشو ہے، یہ حکومت اتنا نالائق ہے کہ چلے معیشت پہ ہمارا کنسنسس نہیں بنایا، سیاسی ہمارا کنسنسس نہ ہو، مگر کشمیر تک وہ اپنا پالیسی پہ وہ جو کلیئرٹی ہے اور جو کنسنسس ہونا چاہیے وہ نہیں دکھا سکے. جیسے قائد حزب اختلاف صاحب نے کہا، دہشت گردی کا جو لہر ہے وہ پھر سے سامنے آ رہا ہے. جس تیزی سے انسیڈنٹس میں اضافہ ہو رہا ہے، جو پچھلے کچھ دنوں میں بلوچستان سے خبریں آ رہے ہیں، یہ بہت کنسرننگ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا بہت کلیئر سٹانس ہے جہاں تک انتہا پسندی اور دہشت گردی کی بات ہے. سیاسی سطح پر جو پولرائزیشن ہو چکا ہے، حکومت کا کردار نہ لہکی نہ اہلی اب سب کے سامنے ہے. اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جو اپوزیشن کے جماعتیں ہیں، جتنا ہمارا ورکنگ ریلیشن شپ میں اضافہ ہوگا، جتنا ہمارا کوآرڈینیشن میں اضافہ ہوگا، اتنا ہی زیادہ بوجھ، اتنا ہی زیادہ خطرہ حکومت کو ہوگا. اور ہم شہباز شریف صاحب کو، قائد حزب اختلاف کو اس پوائنٹ کا کریڈٹ ضرور دیتے ہیں کہ جیسے سیاسی جماعتوں کا مختلف رائے ہوتے ہیں، مختلف نظریہ ہوتے ہیں، مختلف پوائنٹ آف ویو ہوتے ہیں، اور جب ہم ہمارے جماعتیں یا دوسری جماعتیں کے درمیان تھوڑا فاصلہ ہو بھی کسی پوائنٹ پہ، شہباز شریف صاحب نے ایک دن کے لیے بھی جو اس کا ذمہ داری ہے بطور قائد حزب اختلاف، اس سے پیچھے نہیں ہٹا. اور جو بھی پارٹیز کے اپنے اپنے رائے رکھتے ہوئے ان صورتحال کے باوجود جہاں تک نیشنل اسمبلی کی بات ہے، ہمیں اکٹھا رکھا اور ہم نے مل کے حکومت کا مسلسل مقابلہ کیا ہے. اور ہمارا یہ خیال ہے کہ عوام کا اعتماد اٹھ چکا ہے اور اب پارلیمان کا اعتماد بھی اٹھنا چاہیے. جو پارلیمانی جمہوری اور آئینی طریقہ ہے اس حکومت کو ہٹانے کے لیے، احتجاج کے ساتھ ساتھ وہ عدم اعتماد کا عمل ہے. اور ہم پر امید ہیں جس طریقے سے قائد حزب اختلاف صاحب اور باقی نون لیگ کے قیادت نے بات کی ہے کہ اپنی جماعت میں بھی اس پہ کنسنسس بن رہا ہے، اور امید ہے کہ آگے جا کے ہم مزید کنسنسس پیدا کر سکیں گے. اس ملک کو ہم نے بچانا ہے، پاکستان کو ہم نے بچانا ہے، تو عمران کو ہمیں نکالنا ہے. باقی پوائنٹس پہ، باقی ایشوز پہ ہمارا اپنا اپنا منشور بے شک رہے، لیکن عوام کے مطالبہ، عوام کو جو چاہے اس وقت وہ یہی ہے. جہاں تک نیشنل انٹرسٹ کی بات ہے، جہاں تک عوام کا مطالبہ کی بات ہے، وہاں تک تو مسلم لیگ نون ہو، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، ہم سب پیج پہ ہیں. اور پاکستان کے عوام اسی ایک پیج پہ ہیں کہ عمران صاحب کو جانا پڑے. مریم صاحب کچھ بات کر لیں پہلے. سر، جو سیاسی اپوزیشن کی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ ایوان سے یا تو اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں استعفے دیں گی یا عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ ان دونوں میں کس آپشن پہ اتفاق ہوا ہے، اور دوسری بات یہ کہ دونوں سیاسی جماعتیں جو بڑی ہیں انہوں نے اپنی الگ لانگ مارچ کی ڈیٹ اناؤنس کی ہے. کیا دونوں سیاسی جماعتیں دوسرے کی ہیلپ کریں گی؟ ہماری ان تمام ایشوز پہ بات ہوئی ہے بالکل الحمدللہ. اور اس میں یہ ڈسکس ہوا کہ کیا جو لانگ مارچ جو پیپلز پارٹی نے جس کا اعلان کیا ہے اور جو لانگ مارچ پی ڈی ایم نے جس کا اعلان کیا ہے، اس میں ہم کس قسم کی ہم آہنگی اور کوآرڈینیشن پیدا کر سکتے ہیں. اس میں 2-3
राय सामने आई बड़ी मस्बत। पीपल्स पार्टी ने बहुत इसमें फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई है और हमारी तरफ से भी हमने कहा, और इंशाअल्लाह उस डिस्कशन के रोशनी में हम अपनी पार्टी में मियां नवाज शरीफ साहब के पास ये लेके जाएंगे और फिर पीडीएम में, और इंशाअल्लाह उसके ऊपर मुझे पूरा यकीन है कि मस्बत बात सामने आएगी। दूसरी बात आपने जो कही अदम एतमाद की, मैंने अभी अपनी गुफ्तगू में कहा, खुद मोहतरम बिलावल साहब ने कहा कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशन लीगल ऑप्शन है हमारे पास, और इस ऑप्शन को हम इंशाअल्लाह बड़ी संजीदगी के साथ हमने आज डिस्कस किया है, और उसको हम इस ऑप्शन को पाकिस्तान के वसीतर मफाद में, पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के लिए उनको मुसीबत और मुश्किलात और इस हुकूमत ने जो तबाही कर दी है उससे बचाने के लिए उस ऑप्शन को बहुत संजीदगी के साथ लेंगे। और अगले चंद दिनों में हमारी मुस्लिम लीग की और पीडीएम की मीटिंग होगी, उसके बारे में शहबाज साहब बात करेंगे। शहबाज साहब, दोनों बड़ी सियासी जमातें, पाकिस्तान मुस्लिम लीग दोनों और पीपल्स पार्टी, अरकान असेंबली की भी आपके यहाँ पर मौजूद है, अरकान भी मौजूद हैं, मिलकर अदम एतमाद पर आप लोगों पर में इत्तेफाक हो गया कि इस हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद? बिल्कुल, इन प्रिंसिपल्स के ऊपर मैंने बताया आपको कि पीपल्स पार्टी तो इसके बाद इस बारे में हमेशा क्लियर थी। हमारी पार्टी में एक से ज़्यादा राय थी, लेकिन काफ़ी इस वक्त कंसेंसस है। इसका फ़ैसला मियां नवाज शरीफ और हमारी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी इसका फ़ैसला करेगी। अगले चंद दिन में हमारी बात हुई, मैं रिक्वेस्ट करूंगा पार्टी कायद से कि मीटिंग बुलाएं, और फिर उसके बाद हम पीडीएम में ले जाएंगे, और चंद दिनों में इसका हम पीडीएम की तमाम पार्टी से मुशावरत के बाद ऐलान करेंगे। एक मिनट नून लीग पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च में शिरकत करेगी। दूसरा ये, क्या इदारों ने गैर जानबदारी के सिग्नल दे दिए आपको? बात यह है कि मुझे ये बताएं कि ये जो आप सिग्नल की बात कर रहे हैं, तो क्या हम सिग्नल पर चल रहे हैं 3.5 साल से? मुझे बताएं आप ज़रा, कोई खुदा का खौफ करें। ये मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। मुल्क के 22 करोड़ आवाम, इससे ज़्यादा माशी बदतरी उन्होंने देखी नहीं। अपने बच्चों का दूध जो है वो उनसे छिन गया है, एक वक्त की रोटी छिन गई है, ज़िंदगी उनके ऊपर तंग है। तो उसके बाद ना जाने आप किन सिग्नल्स की बात कर रहे हैं, वो तो आप इस लाहौर में बेशुमार लेते हैं। शहबाज साहब आपने जो बात की है, आईनी तौर पर आपने कहा आईनी हम ऑप्शन इस्तेमाल करेंगे, बिलावल ने भी वही बात की। अगर आईनी ऑप्शन आप इस्तेमाल करते हैं, इस हुकूमत को घर बेचते हैं, तो बकाया जो उनका टेन्योर है, क्या आप में से कोई इसके ऊपर भी बात हुई है कि उसका वजन कौन उठाएगा? उन गुनाहों का जो 3.5 साल के हैं, जो मईशत जिस तरह गिरी हुई है, दहशत गर्दी आ गई है, उसकी तमाम जो है उसके ऊपर आप लोगों को क्या है कि पीपल्स पार्टी आगे आएगी या आपके? तो ये सारी बात मैं अभी बता दूं तो कहानी खत्म हो जाएगी। आरिफ बात करें, आरिफ बात करें। ये बताइएगा कि लॉन्ग मार्च आप कर रहे हैं, क्या समझते हैं कि आपने शहबाज शरीफ को दावत दे दी है और क्या ये शामिल होंगे उस लॉन्ग मार्च में? अभी तक जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना लॉन्ग मार्च का ऐलान भी किया है और पीडीएम का अपना लॉन्ग मार्च का ऐलान है। हमने पीडीएम का लॉन्ग मार्च को वेलकम किया है, और शहबाज शरीफ साहब ने, मुस्लिम लीग नवाज ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च का वेलकम किया है। और जैसे मैंने अपने इब्तिदाई पोर्शन में कहा था, जितना हमारा वर्किंग रिलेशनशिप में इजाफा होगा उतना ही बेहतर इम्पैक्ट होगा। एक मिनट उल्फत बात करें, एक सेकंड आरिफ, उल्फत को बात करें। आखिरी सवाल कर रहे हैं। अपोजिशन के इत्तेहाद पाकिस्तान की तारीख का पहला इत्तेहाद था जो हुकूमत को गिराने निकला था, लेकिन फिर टूट गया। तो क्या क़यादत पर भी कोई गौर करेंगे कि ऐसे क्या अवामिल थे कि पीपल्स पार्टी जैसी बड़ी जमात को अपने इत्तेहाद से अलग करके इमरान खान साहब को और मजबूत कर दिया? टूटे हुए दिल मिल जाते हैं, आप फिक्र ना करें इंशाअल्लाह। ऐसे नहीं करे बात, ऐसे नहीं, एक मिनट, ऐसे नहीं। बस गुड़िया बस। मैं बीच में खड़ा हूँ ना भाई, मैं बीच में खड़ा हूँ, मैं बीच में। दिल जुड़ गए हैं, दिल जुड़ गए हैं। देखिए, मैं एक बात करना चाहती हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी आता है, भी आते हैं, लेकिन जो चीज़ बिलावल को, हमको, हम सबको, सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को जोड़ती है वो है आवाम की मुश्किलात और आवाम की एक्सपेक्टेशंस। और जब वो बात आएगी हम आपस के इख्तलाफात बुलाकर
हम जो आवाम की बेहतरी के लिए होगा हम उसमें हम इकट्ठे आगे बढ़ेंगे। शुक्रिया। अब सिलेक्टेड कौन है? अब सिलेक्टेड कौन है? आपने ट्वीट किया था बिलावल साहब के लिए, अब बता दें अब सिलेक्टेड कौन है? इंशाल्लाह ताला जो सिलेक्टेड था वो अब ऑन हिज वे आउट है। शुक्रिया। इमरान खान को हटाने के लिए हम हर कदम उठाने के लिए तैयार हैं और हम बहुत शुक्रगुजार हैं शहबाज शरीफ साहब के, मरियम शहबाज शरीफ साहिबा के, हमारा माजी का इख्तलाफात के बावजूद ये बड़ा मकसद के लिए हम इकट्ठे हैं और इंशाअल्लाह ताला सियासी जमातों में इख्तलाफ राय होता है। मरियम नवाज़ की जानिब से ऐसा कहा गया, लेकिन हमारे लिए आवाम की बेहतरी हमें हर दिल अजीज़ है। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो जरदारी पहुंचे हैं शहबाज शरीफ के घर और वहां पर मरियम नवाज़ और हमजा शहबाज भी मौजूद हैं। उनका इस्तकबाल किया गया। शहबाज शरीफ ने दौरान गुफ्तगू कहा कि 70 साल से ज़ायद गुजर चुके हैं, खून की होली जारी है और यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से भी उन्होंने बात की। और आपको बताएं कि PTI मुल्क की खिदमत नहीं कर सकी, शहबाज शरीफ की जानिब से ऐसा कहा गया है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि हम शुक्रगुजार हैं कि हमें दावत दी गई ताकि हम आइंदा का लाहे अमल तय कर सकें। अपोजिशन इस वक्त मुत्तहिद नज़र आ रही है और उनका ये भी कहना है कि आने वाले वक्त में तहरीक अदम एतमाद लेकर आएंगे। ठीक है, तो वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। शहबाज गिल साहब, अभी गुफ्तगू आपने भी सुनी होगी, तमाम लोग मौजूद थे, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज़। कहा कि आवाम के दुखों को ख़त्म करने के लिए आज हम लोगों ने तफसीली गुफ्तगू की है। ये मुलाकात भी इसलिए थी। उन्होंने कहा कि हुकूमत नाकाम हो चुकी है, सिर्फ तबाही तबाही है, आप लोग सिवाय कर्ज़ के और कुछ नहीं लेते। क्या कॉमेंट करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, बात तो उनकी दुरुस्त है। जितनी गरीबों की खिदमत इन दो खानदानों ने की है कोई और तो नहीं कर सकता। आप देखें, मलिक मकसूद चपरासी बेचारा एक चपरासी था, उसकी तनख्वाह 9,000 रुपये थी, उसके अकाउंट में से 4 अरब रुपए निकल आए। मसरूर अनवर, वो भी बेचारा एक चपरासी था, उसके अकाउंट से भी करोड़ों अरबों रुपए निकल आए। इसी तरीके से पापड़ वाला, रेहड़ी वाला, समोसे वाला, उन सबके अकाउंटों में अरबों रुपए की टीटियां। आपको पता है, पहले ये काम जरदारी साहब ने शुरू किया था, उनसे ये सीखा खादिम आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब ने और उनके बेटों ने, और इस तरीके से गरीब की गरीबी को मिटा के रख दिया इन्होंने। आपके सामने है कि ऐसा गरीब की गरीबी को मिटाया इन्होंने कि जो यहाँ पैसा था वो लूट मार करके, क्योंकि यहाँ पहले इन्होंने गुर्बत खत्म कर दी ना पाकिस्तान में, गरीब को अमीर कर दिया। मकसूद चपरासी जैसे लोगों को, अब चपरासी बेचारा गरीब आदमी होता है, 9,000 जिसकी तनख्वाह हो, तो 9,000 रुपए वाले चपरासी को अरबपति कर दिया। यहाँ पर गुर्बत खत्म करने के बाद इन्होंने कोशिश की कि अब बरतानिया का जो गरीब है उसको भी अमीर किया जाए। तो यहाँ के बाद ये फिर बरतानिया पहुंचे वो सारा पैसा लेके। हाँ, ये अलग बात है कि वहाँ पर अपने लिए अपार्टमेंट्स दिए, वहाँ के गरीब के लिए भी यहाँ की तरह कुछ नहीं किया। तो मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये खानदान जो है ये इस तरीके से सिर्फ बातें कर सकते हैं, उसके अलावा इनके पल्ले कुछ नहीं है। इनके पल्ले सिर्फ यही है जाली टीटियाँ, इनके पल्ले सिर्फ यही है झूठ, इनके पल्ले सिर्फ यही है मकारी की सियासत। कल तक एक दूसरे का पेट फाड़ रहे थे, फिर आपको याद होगा इन्होंने इकट्ठे हल किया था, फिर आपको याद होगा इन्होंने तीतर और बटेर इकट्ठे खाए थे, फिर आपको याद होगा हमारी हुकूमत आई तो इन्होंने एक जमाने में PTM इकट्ठी बनाई थी, फिर इन्होंने सिलसिला शुरू किया था एहतजाज का, फिर इन्होंने एक दूसरे को बुरा भला कहना शुरू कर दिया, एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़े। अभी हाल ही में इन्होंने सेनेट के अंदर आपने देखा होगा किस तरीके से एक बिल पास करवाया। उसके बाद अब दोबारा इन्होंने खाने खाए हैं, क्योंकि ये कोशिश करते हैं कभी इकट्ठे होकर पांव पड़ के NRO लेने की, कभी अलग अलग होकर पांव पड़कर NRO लेने की। अभी इन्होंने पहले इकट्ठे होके देखा, फिर अलग अलग होके देखा, अब दोबारा इकट्ठे होके ये कोशिश करेंगे। लेकिन हम इनकी असलियत को पहचानते हैं कि ये सिर्फ इनके पास एक ही काम है, वो है कि दबा के लूटो और दबा के झूठ बोलो। आपने देखा अभी नवाज शरीफ साहब का वो प्रेम पत्र आया जो डॉक्टर की रिपोर्ट नहीं थी बल्कि एक प्रेम पत्र था, एक ओपिनियन था, जिसमें ये बताया गया कि दिल शिकस्ता जो नवाज शरीफ है उनकी दिल लगी के लिए कुछ किया जाए, उनको जेल की बात उनके साथ ना किया जाए बल्कि उनके साथ कोई दिल लगी की जाए, उनके साथ दिल लगी के लिए कोई माहौल बनाया जाए।
تو یہ تو ان کے حالات ہیں، اس لیے میں کیا ان کے اوپر ان پہ تبصرہ کروں. بس یہی ہے، ایسے اسی طریقے سے آپ مجھے پریس کانفرنس کرتے دیکھیں گے اور ایسے ہی یہ فارغ ہو جائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کتنا مضبوط دیکھ رہے ہیں آپ آج کی ملاقات کو؟ اپوزیشن متحد نظر بھی آ رہی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری نے جب بات کی تو انہوں نے یہ کہا کہ اگر تو ملک کو بچانا ہے تو عمران خان کو نکالنا ہوگا، جبکہ دوسری جانب شہباز شریف کی اگر بات کی جائے تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف کے جو ماضی کے پروجیکٹس ہیں ان پر پی ٹی آئی اپنی تختیاں لگا رہی ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ نواز شریف کے جو ماضی کے پروجیکٹس ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے پروجیکٹ کیا تھے. ان کے پروجیکٹ لوٹ مار کی اپنی، اور رمضان شوگر مل سے شروع ہو کے تو لندن کے اپارٹمنٹس اور ملک مقصود چپراسی کے تھرو ختم ہو گئے. جو یہاں پر اگر کوئی پروجیکٹ انہوں نے کیا ہے تو وہ کوئی ایک پروجیکٹ بتا دیں جس میں مال پانی نہ کھایا ہو. وہ بجلی کے منصوبے ہوں، وہ یہاں میٹرو بس ہو، وہ یہاں پر آپ موٹر وے بنانا ہو، کوئی جو منصوبہ انہوں نے لگایا اس میں سے پہلے اپنی دہاڑی لگا دی. تو یہ ایک افسوسناک عمل ہے. اس افسوسناک عمل کے اندر عوام ان کو جان چکی ہے، عوام کو ان کی سمجھ آ چکی ہے کہ یہ لوگ ہیں کیا. آج اگر آپ دیکھیں ماضی کی نسبت یہ ایکسپورٹ چھوڑ کے گئے تھے بالکل نیچے. آج اگر آپ دیکھیں تو ایکسپورٹ آپ کی 30 ارب روپے ہونے جا رہی ہے، 30 ارب ڈالر ہونے جا رہی ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ آپ کا جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے وہ وہاں نہیں جہاں پہ پہلے تھا. آج آپ کے فورن ریزرو ہائیسٹ لیول پہ ہیں. آج آپ کی اکنامک گروتھ جو ہے جی ڈی پی کی وہ 5.37 پر ہے بغیر اتنے زیادہ قرضے ڈالے ہوئے. آج اگر دیکھیں تو آپ 2.3 بلین ڈالر کی ریشو سے قرضہ لے رہے ہیں کمپیئر ٹو پی ایم ایل این جو 4.5 بلین ڈالر کی ریشو سے لے رہی تھی ہر سال. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ ہر سال قرضہ 11 ارب ڈالر واپس کر رہے ہیں کمپیئر ٹو نون لیگ جو صرف 5 ارب ڈالر واپس کر رہی تھی. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ کے کسان کے پاس زیادہ پیسہ ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ ٹریکٹر زیادہ بیچ رہے ہیں. آج اگر آپ دیکھیں تو آپ پوری دنیا میں چوتھا ملک بن گئے ہیں سب سے زیادہ موٹر سائیکل بنانے والے ملک. تو آپ کے ہاں سب سے ہائیسٹ سیل ہے موٹر سائیکل کی. آج اگر آپ دیکھیں تو کھانے پینے کی اشیاء کی سیل سب سے اوپر ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو پیٹرولیم پروڈکٹ کی ملک کے اندر سیل جو ہے وہ 17% اوپر ہے. تو اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ آج کا پاکستان اور ان کا پاکستان جو ہے وہ کیا تھا. تو ڈاکٹر صاحب وہ یہی ابھی شہباز شریف کی جانب سے یہی کہا گیا کہ قرضوں پہ قرضے لیے جا رہے ہیں. ابھی پاکستان جو ہے پاکستانی وزیر اعظم عمران خان وہ پہنچے ہیں چین تو وہاں بھی قرضہ ہی لینے گئے ہیں، لیکن مہنگائی ملک سے ختم نہیں ہو رہی. وہ یہ بھی تنقید کر رہے ہیں حکومت پر اور یہ بھی کہتے ہیں کہ عوام تہجد اور فجر میں یہ دعائیں کرتی ہے کہ کسی طرح اس حکومت سے جان چھوٹ جائے ہماری. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس کے ساتھ یہ بھی جواب دے دیجیے گا کہ ایک جانب آپ وہ اسٹیٹسٹکس ہم سے شیئر کر رہے ہیں کہ پاکستان نے کتنی گروتھ کی ہے، ترقی کی ہے، دوسری جانب وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان مہنگا ترین ملک ہے، تیسرے نمبر پر آ گیا مہنگائی میں. دیکھیے بات یہ ہے کہ میں آپ کو 2 چیزیں سے بتاتا ہوں. جہاں تک مہنگائی کی بات ہے پوری دنیا میں ہے. اللہ کرتا کہ مہنگائی ہمارے اختیار میں ہوتی کہ ہم اسے کم کر سکتے. یہاں تو ہم ایک دن میں کم کر دیتے. پوری دنیا انفلیشن کی زد میں ہے، آپ کو بھی پتا، سب کو پتا. یہ ضرور ہے کہ ہماری اپوزیشن نے اور ہمارے میڈیا کے کچھ لوگوں نے عوام کو بالکل یہ ایک جھوٹ دکھایا کہ جیسے صرف پاکستان میں مہنگائی ہے، لیکن اللہ کے عوام کو آخرکار پتہ چل جاتا ہے مہنگائی بالکل ہے. غریب کے لیے بالکل مشکل ہے وقت، مڈل کلاس کے لیے مشکل ہے، لیکن صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں. ہمارے اختیار میں جو کچھ ہے مہنگائی کو کم کرنے کے لیے ہم وہ کر رہے ہیں. لیکن جو گلوبل انفلیشن ہے اس کے آگے آپ کو پتا ہے آج امریکہ میں بھی مہنگائی کی زد میں ہے، آج برطانیہ بھی مہنگائی کی زد میں ہے. آج ہر ملک آپ غریب دیکھ لیں یا امیر دیکھ لیں اس کے لوگ جو ہیں وہ مہنگائی کی زد میں. لیکن اب بات یہ ہے جو دوسری آپ نے بات کی ہے وہ یہ کی ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں قرضے زیادہ. میں نے ابھی آپ کو ریشو بتائی ہے کہ یہ 2.3 بلین کے اوپر ہماری ریشو آتی ہے اور یہ 4.5 بلین ڈالر اینولی لے رہے تھے لون. تو اب آپ مجھے بتا دیں کہ 4.5 ارب ڈالر سال کا قرضہ زیادہ ہوتا ہے یا 2.3 بلین زیادہ ہوتا ہے. اگر قرض واپس کرنے کی بات ہے تو وہ بھی میں نے آپ کو بھی بتایا کہ یہ 5 ارب ڈالر سال کا واپس کرتے تھے، ہم 11 ارب ڈالر واپس کر رہے ہیں، ان سے دگنے سے بھی زیادہ. تو بتا دیں کہ واپس بھی ہم زیادہ کر رہے ہیں قرضہ اور ہم لے بھی ان سے آدھا قرضہ لے ہیں. تو اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں قرضے زیادہ ہو گئے. تو یہ تو خاندانی جھوٹا ہے. یہ وہی خاندان ہے نا جو لندن تو کیا میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. یہ وہی خاندان ہے جن کے میں نے ابھی آپ کو بتایا پاپڑ والے ریڑھی والوں کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے نکلتے ہیں، ملک مقصود چپراسی کے اکاؤنٹ سے اربوں روپیہ نکلتا ہے اور یہ کہتے ہیں میں نے دہلے کی کرپشن نہیں کی. تو یہ جھوٹے لوگ ہیں، ہر بات جھوٹ کرتے ہیں. ان کی کسی بات کا کیا جواب دیں؟
ٹھیک ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے قرض بھی اس حکومت نے پہلی حکومتوں سے کم لیا ہے اور قرض لوٹایا بھی زیادہ ہے اور زیادہ کیا ہے، اور آپ نے یہ کہا چاہے یہ اکٹھے ہیں چاہے یہ الگ الگ ہیں، چاہے اختلاف رائے کے ساتھ چلیں یا پھر ساری کی ساری اپوزیشن اکٹھی ہو جائے، ان کو NRO چاہیے. یہ آپ کا پوائنٹ آف ویو سامنے آیا. اسپیشل اسسٹنٹ ٹو پرائم منسٹر شہباز گل صاحب آپ ہمارے ساتھ تھے، آپ کے وقت کا شکریہ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.